11,000 अरब के कर्जे हमारे दौर में पड़े। 11,000 में से जो 6,000 अरब रुपए पुराने लिए हुए कर्जों के ऊपर सूद देने के लिए, और जब रुपया गिरा तो 3,000 अरब वो चढ़ गए। 800 अरब रुपया कोविड की वजह से हमारी कलेक्शन कम हो गई, और बाकी जो हमने फिर पैकेज दिया कोविड के लिए, एहसास में पैसे बांटे। हमारे अवाम के लिए जो इस वक्त तारीखी महंगाई का बोझ इस नालायक और नाअहल हुकूमत की वजह से उठाना पड़ रही है। बदकिस्मती से जो कॉन्ट्रैक्ट साइन किए गए बिजली बनाने के लिए, वो हमारे कॉन्ट्रैक्ट्स महंगे साइन किए गए। जब आप उठते हो तो सबसे पहली खबर क्या मिलती है कि पाकिस्तान के अंदर महंगाई और भी ज्यादा हो गई है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। आज मैं सियासत पे बिल्कुल बात नहीं करूंगा। जितना भी सियासी तनाव रहा, आज की बयानबाजी रही, मैं बिल्कुल इसको टच नहीं करूंगा, क्योंकि कल फिर पेट्रोल बम गिराया जाएगा। मैं फिर भी सियासत पे बात नहीं करूंगा। आवाम पर बिजलियां भी गिर रही हैं, मजीद रेट्स बिजली के बढ़ेंगे। मैं फिर भी रवायती बात आज नहीं करूंगा। यह भी सुना है कि आवाम पर गैस भी छोड़ी जाएगी, यानी गैस के रेट्स भी बढ़ेंगे। मैं फिर भी सियासत पे बात नहीं करूंगा। ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने बताया कि गुज़श्ता हफ्ते 18 जरूरी अशिया की कीमतें फिर बढ़ गईं। ये वो चीजें हैं जो आप और मेरे बावर्ची खाने से रिलेटेड हैं, जो आप और मेरे किचन को अफेक्ट करती हैं। ये वो चीजें हैं जो रोटी, कपड़ा और मकान के साथ बराह रास्त मुंसलिक हैं। मैं इसलिए आज पाकिस्तान की मईशत पर बात करना चाह रहा हूं, पाकिस्तान के रेवेन्यूज पर बात करना चाह रहा हूं, पाकिस्तान ने कितना लेना देना है, किस तरह आवाम तक पहुंचाना है। मैं ये बातें आपके सामने रखना चाहता हूं। इंतहाई दो मुअज़्ज़िज़ मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं, तारफ़ करा देता हूं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर वक़ार मसूद खान साहब, मामन ख़ुसूसी वज़ीर आज़म बराए रेवेन्यू डिवीज़न। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप तशरीफ ले आए। मेरे दूसरे मेहमान हैं जनाब हसन बेग साहब, इकानमिस्ट हैं, मुख्तलिफ अखबारात में आर्टिकल लिखते रहते हैं। बहुत शुक्रिया बेग साहब, आप तशरीफ ले आए। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम के आगाज में आपको मुबारक देना चाहता हूं। एक खबर मैंने पढ़ी कि गुज़श्ता 7 महीने जो रेवेन्यू का टारगेट था वो आपने न सिर्फ हासिल किया बल्कि उससे बढ़ के हासिल किया, और जनवरी में भी जो टारगेट था वो भी उससे को 20 अरब रुपए उस खबर के मुताबिक आपने वसूल किए। क्या वाकई इस साल का रेवेन्यू टारगेट हासिल कर लेंगे आप? बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में मदऊ करने का। देखिए, अभी हम एक एक कदम स्टेप आगे लेके चल रहे हैं, और अब तक की कारकर्दगी हौसला अफजा है, और हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों के अंदर अगर मईशत इसी रफ्तार से उसमें बेहतरी आती रही तो हमारा काम भी सहल होगा। मईशत में टैक्सेस उसी वक्त पैदा होंगे जब आमदनियां हो रही हैं, खरीदो फरोख्त हो रही है, बाहर से इकोनॉमिक एक्टिविटी हो रही है, इंपोर्ट चल रही है, तो उसी का समर जो है वो लोग उसका एक हिस्सा जो है हुकूमत के साथ शेयर करते हैं, और फिर आपकी आमदनी होती है। तो इस वक्त की भी जो परफॉर्मेंस है, हम मेहनत अपने तौर पे कर रहे हैं कि अपने निज़ाम को बेहतर करें, उसकी तफसील आपके सामने मैं रखूँगा। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो बेहतर कारकर्दगी है कि दिसंबर में भी हमने जो है अपनी रफ्तार में इजाफा किया, जनवरी में और इजाफा किया, और इस वक्त हम 2,570 अरब रुपए का रेवेन्यू हासिल कर चुके हैं। 5 महीने रह गए हैं, ठीक है, और अब हमें और निस्बतन स्टीप। अभी कितना रहता है आपका? देखिए, रेवेन्यू तो हमें चाहिए 4960 के करीब, ठीक है, 4960। हाँ, तो 25-70 आपने ले लिया इन 7 महीनों में। अब 23, 23.5, 24 जो है हमको मजीद चाहिए, 100 अरब रुपए और हमें चाहिए। लेकिन एक जो मैं आपसे आपको यानी जिस चीज को हम देख रहे हैं कि फरवरी के महीने के बाद बाकी जो 4 महीने हैं वो पिछले साल कोविड के महीने थे। हमारी आज की कारकर्दगी जो है यानी कि जुलाई से लेकर जनवरी के आखिर तक, ये मुश्तमिल है उन
महीनों के ऊपर, जब कोविड नहीं था, IMF का प्रोग्राम नया नया शुरू हुआ था, टैक्सेस लगे थे, उसकी वजह से 16% की ग्रोथ, 17% की ग्रोथ आ रही थी। हम उसके ऊपर अपनी मजीद ग्रोथ दे रहे हैं और अब करीबन 6.5% की ग्रोथ हमारी हो चुकी है मजमूई तौर पर। लेकिन आने वाले महीनों के अंदर इसमें इजाफा होगा, और अगर मईशत की बेहतरी का आलम यही रहा तो बहुत ज्यादा इजाफा होगा, और फिर हम तवक्को कर सकते हैं कि हम तो ये आप लिंक कर रहे हैं मईशत में बेहतरी से। जो हम सुनते हैं कि टैक्स नेट एक्सपैंड होगा और लोगों को लाया जाएगा, कुछ रिफॉर्म्स की बार बार आप भी जब ऐसे 2PM नहीं थे आप बात करते थे, वो प्रोसेस चल रहा है? बिल्कुल चल रहा है, और मैं उस पर अगर आप कहें तो अभी मैं रख दूं प्लीज। देखिए, मैंने अपने काम का आगाज किया है कि भाई 3 मैं आपके सामने बातें रखता हूँ। सबसे पहली बात यह है कि आपने ऐसा टैक्स निज़ाम वज़ा करना है जो इंसाफ पर मबनी हो, जो मसावात पर मबनी हो, और जो टैक्स पेयर्स के लिए आसानियां पैदा करे। दूसरा हमारा हदफ यह है कि जो लोग पहले से ही टैक्स नेट में हैं उन पे बोझ न डाला जाए, मजीद बोझ न डाला जाए। तीसरा जो है वो ये कि जो टैक्स में होना चाहिए और टैक्स से बाहर हैं उनको टैक्स में लाया जाए। और दूसरा इसी का ज़ैली हदफ जो है वो ये है कि जो टैक्स जितना दे रहा है वो कम है या चुरा रहा है या उसमें मतलब इवेट कर रहा है, उसके पीछे जाना है। अब आपको ये बयान करके मैं आपको बताऊं कि क्या हम कर रहे हैं। देखिए, मैं आपसे अर्ज करता हूं कि हमने जो है हमारे पास बेपनाह खजाना है मालूमात का कि लोग विदहोल्डिंग टैक्स कटा रहे हैं, मिसाल के तौर पे प्रॉपर्टीज खरीद रहे हैं, व्हीकल्स खरीद रहे हैं, लेकिन वो टैक्स नहीं दे रहे। तो हमने उन सबको नोटिस शाया किए हैं। ये जहां मैं ये आपसे बात कर रहा हूं, आपको इनकरेज कर रहा हूं, मुबारक दे रहा हूं कि आपने टैक्सेस ज्यादा कलेक्ट किए, वहां पर यह भी हकीकत है कि इनमें ज्यादा प्रोपोर्शन वो इनडायरेक्ट टैक्सेस का है, यानी वो जिसके पास पैसा है नहीं है, आपने वो अमीर और गरीब का फर्क मिटा के रख दिया है। अच्छा देखिए, ये गरीबों पे ज्यादा बर्डन नहीं आ रहा। देखिए, ये हकीकत है, सारी दुनिया के अंदर हम जैसे ममालिक जो हैं उनके अंदर यही हिस्सा है इनडायरेक्ट टैक्सेस का जो हमारे यहाँ है। ठीक है ना, हम एक आध नंबर पीछे होंगे। हम अब आज भी हमारा जो है वो कोई 38-39% जो है नहीं वो डायरेक्ट है, बाकी इनडायरेक्ट है। अच्छा, हम 60 से 62% इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं। लेकिन सर देखिए, मैं आपसे बताऊं, इसको लोग रखकर सामने मतलब ऐसी बात कर रहे हैं जैसे इसके सिवा भी कोई तरीका है लोगों से वसूल करने का। सारी दुनिया में ये तरीका है, हर जगह ये तरीका है। हमारा शेयर निस्बतन ज्यादा है और हम इससे वाकिफ भी हैं। जो लोग जिनको मैं कह रहा था कि मैं जा रहा हूं टैक्स नेट बढ़ाने के लिए, उसमें तो वो है जो टैक्स सेल्स टैक्स भी चोरी कर रहे हैं, जो मतलब जो है मैं एक्साइज ड्यूटी में भी कर रहे हैं, कस्टम ड्यूटी में भी कर रहे हैं, आने के बाद बगैर जो है सेल्स टैक्स अदा किए हुए। मैं इस नुक्ते पे आता हूं कि फिर आप करेंगे क्या। मैं बेग साहब आपकी ओपिनियन लेता हूं। बतौर इकोनॉमिस्ट आप कमेंट करते रहते हैं, आप आर्टिकल भी लिखते हैं और मोर और लेस इस गवर्नमेंट की जो इकोनॉमिक पॉलिसी आप उसको सपोर्ट भी करते हैं। लेकिन सबसे बड़ा मसला तो रेवेन्यू कलेक्शन है, और रेवेन्यू कलेक्शन अगर इनडायरेक्ट ज्यादा होगा तो महंगाई होगी। ये तो बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट है। ये देखें, मेरा ख्याल है, थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे मदऊ की है। एक बात तो ये है कि इनडायरेक्ट टैक्सेस, डॉक्टर साहब ने बिल्कुल सही फरमाया है कि ज़ाहिर ज़्यादा हैं और हमारे जैसे मुल्कों में ज़्यादा होते हैं, और बेसिकली इनडायरेक्ट टैक्सेस ज़्यादा होंगे तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब है कि आप बेसिकली प्रोग्रेसिव टैक्सेशन की तरफ नहीं जा रहे, रिग्रेसिव जा रहे हैं, क्योंकि आप हर किसी को टैक्स नेट में आपने गरीब और अमीर को एक जैसा रखा हुआ है। उसमें डेफिनेटली ये एक पॉलिसी होनी चाहिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की कि वो
डायरेक्ट टैक्सेस को बढ़ाएं, लेकिन प्रॉब्लम्स ये होते हैं कि बहुत सारा जैसे हमारी इनफॉर्मल इकोनॉमी और दूसरी तीसरी चीजें हैं तो अनडॉक्यूमेंटेड है, तो वो एक बड़ा इशू है। यहाँ पे रिफॉर्म्स डॉक्टर साहब को सारा पता है या इनकी निगरानी में जारी हैं। वो रिफॉर्म्स के नतीजे में बेसिकली हो यही रहा है कि किस तरह बेहतर से बेहतर इस टैक्सेशन सिस्टम को किया जा सकता है। मेरा ये ख्याल है कि अभी तक सो फार सो गुड, डॉक्टर साहब ने सही फरमाया है कि हमारी जो टैक्सेशन सिस्टम है वो आपका पॉइंट अपनी जगह पे वैलिड है, लेकिन डॉक्टर साहब का पॉइंट अपनी जगह पे वो बहुत बेहतर है इस सिमत में कि जाहिर है गवर्नमेंट को रेवेन्यूज चाहिए और रेवेन्यूज के लिए एवेन्यूज देखे जाते हैं, तो एवेन्यूज में जाहिर है इनडायरेक्ट टैक्सेशन इज वन ऑफ द मेन। अगर इकोनॉमी भी बढ़ रही हो, मसलन फ्रॉम कंज्यूमर्स पर्सपेक्टिव में आपसे बात करूं, इकोनॉमी बढ़ रही हो ठीक है, लेकिन मईशत बढ़ रही हो वो भी ठीक है, लेकिन अगर अवाम की सांसें उसमें बंद होनी शुरू हो जाए तो फिर वो अच्छी पॉलिसी है, फिर वो राइट डायरेक्शन है? नहीं, मेरा ये ख्याल है कि देखिए गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है ड्यूरिंग, आई शुड अप्रिशिएट द गवर्नमेंट, ये ड्यूरिंग पेंडेमिक देखें एक एहसास प्रोग्राम दे दिया जो डायरेक्ट डिस्बर्समेंट्स हो रही हैं, और दूसरा ये है कि इन्होंने एक आपने देखा होगा जो हमारा कंस्ट्रक्शन सेक्टर है, कंस्ट्रक्शन को एज ए इंडस्ट्री लेके आए हैं, और उसकी वजह से हमारा जो गरीब आदमी था उसकी एम्प्लॉयमेंट जनरेट हुई, और सीमेंट स्टील गो के प्राइसेस थोड़ी सी बढ़ी है, लेकिन रेवेन्यू तो नहीं मिलेगा, वो तो 90% एग्जम्पशन है। ठीक है, लेकिन देखिए गवर्नमेंट का काम सिर्फ रेवेन्यूज लेना नहीं है, वो बल्कि अवाम की फलाह बहबूद को भी देखना है, और खसूसन मेरा ख्याल है कि इस दौरान आपने देखा होगा हमारी जो IMF प्रोग्राम्स चल रहे थे उसमें से कोई हमें थोड़ी सी सांस लेने की फुर्सत मिली गवर्नमेंट को, तो डेफिनेटली जैसे इंटरेस्ट रेट को 7% पे लेके आ गए, और इसी तरीके से कंस्ट्रक्शन सेक्टर को अभी 3 महीने और एमनेस्टी दे दी है। मेरा ये ख्याल है कि वी शुड अप्रिशिएट द गवर्नमेंट के इन्होंने जो सो फार परफॉर्मेंस है दैट इज गुड। अप्रिशिएट तो करें, अगर चिकन मिल जाए, अगर कुकिंग ऑयल मिल जाए, घी मिल जाए, दालें मिल जाए, चावल मिल जाए, चलें चीनी आटा अपनी जगह पर रहा। बहरहाल मैं ब्रेक लेता हूं नाज़रीन, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे रेवेन्यू कैसे बढ़ाया जाए, और IMF के साथ जो एग्रीमेंट है उसकी अब नई ट्रांच भी आनी है, क्या हम वो रिक्वायरमेंट पूरी करने जा रहे हैं। डॉक्टर वकार मसूद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हसन बेग साहब हमारे साथ मौजूद हैं, ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं, और आज हम बिल्कुल सियासत की बात नहीं कर रहे, हम किसी लड़ाई झगड़े तनाव की बात नहीं कर रहे, हम वो बातें कर रहे हैं जो बिल्कुल आप और मेरे घर के किचन के बावर्ची खाने की बातें, यानी मुल्क में महंगाई कैसे है, महंगाई कैसे खत्म होगी, हुकूमत के पास रेवेन्यू आ रहा है, हुकूमत के जो टारगेट्स हैं वो पूरे हो रहे हैं। डॉक्टर साहब, IMF के साथ अब जो एग्रीमेंट हुआ था उसकी ट्रांच आनी है, आप फरमा रहे थे कि वो जो वेल्थ टैक्स है, सेल्स टैक्स है, हम वो अब वसूल करने की कोशिशें कर रहे हैं, क्या IMF वाला टारगेट हम पूरा कर लेंगे? वेल्थ टैक्स तो नहीं होता मुल्क में, ठीक है। देखिए जो उनसे मामलात हो रहे हैं उसके मुख्तलिफ पहलू हैं, मतलब पावर सेक्टर की रिफॉर्म्स भी हैं, फिर फाइनेंशियल सेक्टर, मॉनेटरी साइड पर भी हैं, फिस्कल भी हैं। फिस्कल में हमारा टैक्स भी आता है, सेक्टर आता है, टैक्स भी आता है, तो उसमें उनसे जो बातचीत हो रही है अब तक बिल्कुल सही नहज पे वो आगे बढ़ रही है, और वो हमसे चाहेंगे कि हम रिफॉर्म्स करें, और खुसूसन इस हवाले से कि जो हमने मराहत दे रखी हैं अपने इनकम टैक्स में और कॉर्पोरेट टैक्स के हवाले से, उन सब पर नजरसानी करें, और वो कहते हैं खत्म करें इनको, मराहत को। देखिए उमूमन ठीक है, ठीक है, और ये हुकूमत के ज़ेर गौर है, और इस पे किसी हद तक इत्तफाक हो गया है उनके साथ। फिर उसके बाद अगले बजट के दौरान जो अच्छा, है नए टारगेट्स होंगे। फॉर माय अंडरस्टैंडिंग, फॉर द अंडरस्टैंडिंग ऑफ माय व्यूअर्स, ये मराहत जो हैं ये किस सेक्टर की हैं जो IMF चाहता है खत्म करें? ये हर तरह की हैं, ठीक है ना। ये खुसूसन जो है जैसे मैंने आपसे कहा कॉर्पोरेट सेक्टर से है, इंडस्ट्री से है,
اس میں فائنینشیل سیکٹر ہے، اس میں فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں. یعنی بڑے لوگوں کو ٹیکس میں رعایت ملتی ہے، عام لوگوں کو انڈائریکٹ ٹیکس کے ذریعے پکڑا جاتا ہے کہ اور پے کرو بھائی، ایسے ہی ہے یہ؟ ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں آپ اس بات کو سمجھیں، عوام کو بھی جو ہے مثال کے طور پہ گندم آئی اور شوگر آئی، اس پر ہم نے کوئی ٹیکس نہیں لگایا. تو اس طریقے سے میرے خیال میں سوچنے کی، دیکھیں اگر آپ کسی انڈسٹری کو مراعات دے رہے ہیں تو پھر وہ روزگار کے بھی مواقع پیدا کر رہی ہے، اور مطلب جو ہے جب اس کا آؤٹ پٹ مارکیٹ میں آتا ہے اور پوری سپلائی چین چلتی ہے تو ساری معیشت اس سے جو ہے وابستہ ہے اور اس کو فائدہ پہنچتا ہے. تو لہٰذا یہ والی جو مراعات ہیں عموماً اس حوالے سے دی جاتی ہیں کہ اگر آپ نے آن کے صنعت جو ہے لگائی اور صنعت سے جب یعنی کنسٹرکشن کو جیسے اب جیسے کنسٹرکشن ہے 90% ٹیکس چھوڑ دیا اس پہ. اچھا لیکن سر دیکھیں نا، کنسٹرکشن اگر شروع ہوگی تو اس کے ساتھ 25 سے 40 مزید صنعتیں جو ہیں وہ ان کے اندر سرگرمیاں شروع ہو جاتی ہیں، ان کا کام چل نکلتا ہے. تو ایک پوری سپلائی چین ہے جو کام کرنا شروع کر دیتی ہے. تو لہٰذا اگر آپ نے یہاں پر کچھ چھوڑا ہے تو وہ جو ناک آؤٹ افیکٹ ہے اس کا اور دوسری سرگرمیاں شروع ہو رہی ہیں، اس سے آپ کو بہت کچھ. اچھا ایک تو آپ نے فرمایا کہ یہ جو مراعات ہے یافتہ ہے طبقہ، ان کی مراعات ختم کرنے کی IMF کہہ رہی ہے اور اتفاق حکومت نے کر لیا کہ ہم مراعات ختم کریں گے. اگلے کرنے کی بات نہیں، جہاں جہاں ضرورت ہے نظر ثانی کی نظر ثانی ہو رہی ہے. اچھا اگلے بجٹ کے لیے بھی آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگلے بجٹ میں بھی کچھ وہ چاہ رہے ہیں؟ نہیں، وہ اس کا ابھی علم نہیں ہے، لیکن جب بجٹ آئے گا تو اس موقع کے اوپر جو ہے اس پہ غور و فکر ہوگا کہ پھر مزید کیا آپ کو اقدامات کر لوں گے. دیکھیں آپ کو پتہ ہے یعنی یہ فنڈ کا پروگرام بنیادی طور پر تو آپ کے پبلک فائنینسز کو درست کرتا ہے. اس وقت وہ کنٹرول کرنا ہے، حالت کے اندر ہے، کسی ٹائٹ روپ سے گزارنا ہے. دوسری طرف ہم سبسڈیز، یہ حکومت سبسڈیز جو ہیں ان پہ نظر ثانی کر رہی ہے. اگر یہاں پر مراعات یعنی کہ اس کو ہم ٹیکس ایکسپینڈیچر کہتے ہیں ان کی درستگی کر رہی ہے، تو یہاں پر جو بالکل بیجا اخراجات ہیں ان کی درستگی کا بھی کام ہو رہا ہے. فار ایگزامپل دیکھیں ہمارے پاس بہت ساری جگہوں پر لوگوں کو سبسڈیز مل رہی ہیں، ان سبسڈیز کو اخراجات ہیں وہ جاتے ہیں کہ بھئی فلاں کو اتنی گرانٹ دے دو، فلاں کو اتنی گرانٹ دے دو، فلاں کو اتنی گرانٹ دے دو. میں یہی تو پوچھنا چاہ رہا ہوں نا، ہمیں عام پبلک کو تو بتایا ہی نہیں جاتا کہ کس کس کو سبسڈی دی جاتی ہے. میں فار ایگزامپل پوچھ رہا ہوں آپ سے. دیکھیے عوام کو سب سے بڑی سبسڈی تو جو ہے پاور سیکٹر میں دی جاتی ہے. یعنی پھر عوام اچھا جب آپ کے سامنے میں رکھوں کہ سبسڈی کہاں ہے، اس کو آپ کہہ دیں کہ وہ تو اس کا وجود ہی نہیں ہے، تو اس طریقے سے تو نہیں چلے گا. نہیں مطلب آپ اور میں دونوں سبسڈی کے حاملین میں سے ہیں، ہم اور آپ دونوں. ڈاکٹر صاحب پھر تو مطلب ہے کہ بجلی اور مہنگی ہوگی جب آپ کہتے ہیں کہ سبسڈی واپس ہوگی. اب آپ مجھے بتائیں نا، آپ تو چاہ رہے ہیں کہ آپ اگر معاملات کی درستگی ہو، اصلاح ہو تو کیسے ہوگی؟ اگر حکومت کی جیب میں کچھ ہو تو یہ کہے نا کہ اگر 18 روپے کی بجلی ہے میں آپ کو جو ہے 8 روپے میں دیتا ہوں. پھر ابھی آپ نے کہا کہ وہ جو ہے گیس کا بھی سلسلہ ہے. جی اس پہ بھی سنا ہے کہ گیس لوگوں پہ چھوڑی جائے گی باقاعدہ. دیکھیں سوال یہ ہے کہ جو گیس کی قیمت ہے وہ وصول کرنی چاہیے گیس کے استعمال کرنے والوں سے یا نہیں. اگر آپ نہیں کریں گے تو سارا گیس کا نظام جو ہے وہ خطرے میں، وہ کسی وقت بھی جو ہے دھڑام سے گر سکتا ہے. دیکھ صاحب یہ ڈاکٹر صاحب بڑی ٹیکنیکل بات کر رہے ہیں، اتفاق بھی کیا جاتا ہے ان باتوں سے، لیکن پھر بھی گورنمنٹ جو ہے وہ کٹ لگاتی ہے ایک سائیڈ پہ، دوسری سائیڈ کو گورنمنٹ سپورٹ کیا کرتی ہے، ہر چیز پھر عوام پہ ہی پھینکی جا رہی ہے. کیا نہیں دیکھیں میرا خیال ہے کہ کہیں پہ آلریڈی شاید ریفارمز پروگرام چل رہے ہیں. پاور سیکٹر ریفارم سب سے زیادہ ضرورت ہے. میرا خیال ہے گورنمنٹ کو اس پہ سوچنا چاہیے کہ کیسے سستی بجلی کیسے پیدا کی جا سکتی ہے. اور وہ جو آپ بات کر رہے ہیں بات ٹھیک ہے، وہ عوام کی طرف ظاہر برڈن جا رہا ہے اور ظاہر عام بندہ جو ہے نا بہت افیکٹ ہو رہا ہے. آپ بھی افیکٹ ہو رہے ہیں، میں بھی ہو رہا ہوں، ڈاکٹر صاحب بھی ہو رہے ہیں. اور اس میں سب سے بڑے ایشوز جو پاور سیکٹر کے ہیں، اب دیکھیں سرکولر ڈیٹ ہمارا 2400 اس پہ پہنچ چکا ہے. تو وزیر اعظم کہتے ہیں کہ ہمارا بہت بڑا
مسئلہ ہے یہ بہت بڑا مسئلہ ہے, نہیں کوئی شک نہیں ہے, یہ تو اکانومی کو ظاہر ڈسٹرب کرنے والی بات ہے. میرا یہ خیال ہے کہ کہیں نہ کہیں پاور سیکٹر ریفارمز پہ جیسے ٹیکس ریفارمز چاہیے, اسی طرح پاور سیکٹر ریفارمز آر بیڈلی نیڈڈ. گورنمنٹ کو اس پہ زیادہ توجہ دینی چاہیے. تھیفٹ ہے یا سستی, دیکھیں نا, تھیفٹ ہے تو انیفیشنسی گورنمنٹ کی ہے, لائن لاسز ہیں تو انیفیشنسی گورنمنٹ مین اسٹرکچر جو ہے وہ اس کی سزا عوام کو کیوں. میرا یہ خیال ہے کہ کہیں نہ کہیں نا ڈاکٹر صاحب زیادہ بہتر جانتے ہیں, کہیں نہ کہیں ہمارے یہ جو ڈسکوز ہیں ان کو پرائیویٹائزیشن کی طرف جانا ہے, اور جتنی جلدی ہو سکتا ہے ہم اس طرف چلے جائیں تاکہ ریفارم پروگرام جو ہے نا آپ اچھے طریقے سے امپلیمنٹ کر سکیں. کوئی سستی بجلی پیدا کرنے کی کوشش کریں, جیسے ڈیمز تو آلریڈی آپ کے نالج میں ہے کہ بن رہے ہیں, اور اسی طریقے سے میرا خیال ہے کہ یہ تھیفٹ کو کنٹرول کرنا ہے. کوئی جو ہمارا فرنس آئل سے یا دوسرے آئل سے یہ پیدا کی جا رہی ہے بجلی, تو اس کو بھی میرا خیال ہے کہیں نہ کہیں ہمیں کنٹرول کرنا ہے. تو ایک دو آرٹیکل بھی میں نے آپ کے دیکھے, پبلک سیکٹر ریفارم کی آپ بات کر رہے تھے, اصلاحات کی, بیوروکریسی کی آپ بات کر رہے تھے, تو پھر تو انٹینڈم ہو نا ہر چیز. یہ ہو نہیں سکتا کہ ایک سیکٹر کو آپ پکڑ لیں, وہ کہیں کہ چونکہ یہ سیکٹر زیادہ گورنمنٹ کو لاس دے رہا ہے تو اس کا خرچہ پورا عوام پہ ڈال دیا جائے. نہیں, ریفارم تو ایک انٹیگریٹڈ پروگرام ہونا چاہیے. جیسے بیوروکریسی کی ریفارمز بیڈلی نیڈڈ میری نظر میں بڑے عرصے سے چل رہی ہیں. ڈاکٹر صاحب, ڈاکٹر اشرا صاحب جو ہے نا اس پہ کام کر رہے ہیں بڑے عرصے سے. ابھی انسٹیٹیوشنل ایک فریم ورک بھی بنایا گیا ہے جس میں منسٹر ایجوکیشن, اس کو انسٹیٹیوشنل ریفارمز کی ایک کیبنٹ کمیٹی ہے, اس کو وہ چیئر کرتے ہیں اور اس کی میٹنگز بھی ہوتی رہتی ہیں. آئی ایم شیور کہ اس پہ ریفارمز جو ہے نا وہ بڑی ضروری ہیں, کیونکہ جو یعنی بیوروکریسی کی اگر ہم بات کریں, دیکھیں پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس کے لوگ جو فیلڈ میں ہیں اور جو ڈائریکٹلی عوام کو یعنی ریلیف دے سکتے ہیں, تو وہاں پہ ریفارمز کی زیادہ ضرورت ہے. باقی بھی ضرورت ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا باقی میں ضرورت نہیں ہے, لیکن اب پرابلم کیا ہوتا ہے کہ آپ دیکھیں ہم ایز اے یعنی سول سرونٹ وہاں بیٹھا ہوا ہے, وہ بھٹو صاحب نے نام دے دیا سول سرونٹ, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ وہاں کا رولر بن جاتا ہے. دیٹ از سم تھنگ دیٹ ہیز ٹو بی سم ویئر یو ہیو ٹو. یہ سرکولر ڈیٹ والا جو معاملہ بیگ صاحب کہہ رہے ہیں یہ بڑا سنجیدہ ہے. یہ کس ڈائریکشن میں, مطلب آپ پہ ہی برڈن آتا ہے نا, ریونیو جب آئے گا آپ کو دینا پڑے گا ادھر جا کر. سر دیکھیں یہ جامعیت کے ساتھ کام ہو رہا ہے, یعنی کہ مکمل. میں نے آپ سے عرض کیا کہ صرف ٹیکس ریفارمز کی بات نہیں ہے, سبسڈیز کی بھی ریفارم کی بات ہے. اور اس سبسڈی ریفارمز میں جیسا ابھی بیگ صاحب نے کہا ہے کہ یہ جو ڈسکوز وغیرہ ہیں پبلک سیکٹر کے اندر ان کی کارکردگی ناقص ہے. یہ جب تک پرائیویٹ سیکٹر کے اندر ان کا انتقال نہیں ہوگا, ان کے ہاتھوں میں نہیں جائیں گی, اس کے اندر بہتری نہیں آ سکتی. اور اس کو ابھی حال کے اندر کیبنٹ کمیٹی آن پرائیویٹائزیشن میں تمام ڈسکوز کو یا پرائیویٹائز یا اس کی مینجمنٹ, جیسے ہندوستان کے اندر بھی ہے, دہلی میں بھی اور بامبے میں بھی, وہ پرائیویٹ سیکٹر کو دینے کا اندیا دے دیا ہے, اور پرائیویٹائزیشن کمیشن اس پہ کام کر رہا ہے. تو میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ دیکھیں یہ ایک جامع حکمتی عملی کے ساتھ حکومت کام کر رہی ہے. صرف کسی ایک چیز کو پکڑ کے جو ہے ہم اس کو وہ ہمارا مطمع نظر نہیں ہے, بلکہ کیونکہ دیکھیں بجٹ کو ٹھیک کرنا ہے. بجٹ سارا کا سارا ان کا مجموعہ ہے, ٹھیک ہے نا. ریونیو بھی اس میں آ جاتے ہیں, ایکسپینڈیچرز بھی آ جاتے ہیں. دونوں سائڈ سے آپ کو اصلاح کرنی پڑے گی, تب جا کر قابل ذکر تبدیلی آئے گی اور قابل ذکر جو ہے. تو جو اتنا بڑا ڈیفیسٹ تھا اس بجٹ میں 2020-21 کا, وہ ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ کرنٹ ڈیفیسٹ اکاؤنٹ ہم ٹھیک کر رہے ہیں, بجٹ ڈیفیسٹ پہ کیا ہو رہا ہے سر؟ نہیں, بجٹ ڈیفیسٹ میں بھی جو پرائمری سرپلس ہے, اب نئی تعریف کے ساتھ کام کیا جا رہا ہے. انٹرسٹ پیمنٹس کے علاوہ جو اخراجات ہیں اور آمدنی ہے اس کے اندر مثبت میزانیہ ہونا چاہیے, یعنی پرائمری سرپلس ہونا چاہیے. اور وہ ابھی اس سال بھی جو ہے 2 کوارٹرز کا نتیجہ سامنے آ گیا, وہ تقریباً 0.6 آف GDP, وہ پازیٹیو ہے. چلیں ڈاکٹر صاحب میں بریک لیتا ہوں. ناظرین بریک کے بعد جب واپس آئیں گے, ڈاکٹر صاحب ممبئی اور دہلی کی بات کر رہے ہیں, بھارت کی بات کر رہے ہیں. اب
पाकिस्तान की इनकम एक्सपोर्ट से भी होती है। अब भारत में मसाइल हैं, क्या पाकिस्तान उनसे फायदा उठाकर इंटरनेशनल मार्केट में अपनी एक्सेस को ज्यादा बेहतर अंदाज में पेश कर सकता है? मसला वही है कि एक्सपोर्ट से ज्यादा होंगी तो पैसे आएंगे, रेवेन्यू बढ़ेगा मुल्क का। ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक नादरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और हम बात कर रहे हैं मुल्क की मईशत के हवाले से, और ख़ास तौर पर वो बातें जो आप और मेरे किचन को अफेक्ट करती हैं, वो बातें जो आपकी जेब और मेरी जेब को बराह रास्त मुतासर करती हैं। यानी बिजली महंगी हो रही है, गैस महंगी हो रही है, पेट्रोल बम फिर कल गिर रहा है, और उम्मीद यही है कि हुकूमत कुछ ना कुछ सोचेगी लोगों के बारे में, लेकिन बहरहाल कीमत बढ़ेगी, ये तो नज़र आ रहा है। डॉक्टर साहब, हुकूमतें कोशिश करती हैं कि अपनी आमदनी को बढ़ाएं। अब भारत में जो कुछ हो रहा है, किसानों का हम देख रहे हैं कि वो 2 महीने हो गए जमहूरियत में किसी को कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है। अक़लियतों के साथ जो सलूक हो रहा है वो पूरी दुनिया देख रही है। मुसलमानों के साथ, सिखों के साथ वो कुछ हो रहा है जो दुनिया बात तो करती है, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन, लेकिन जो कैपिटल्स हैं, जो पॉलिसी बनाने वाले हैं, वो एक्ट नहीं करते। इस सूरत में पाकिस्तान अपनी एक्सपोर्ट्स के लिए, पाकिस्तान और इन मंडियों में अपनी रसाई के लिए फायदा तो उठा सकता है ना? बिल्कुल। और आप देखें कि ये जो एक्सपोर्ट्स बढ़ रही हैं ये उन्हीं मंडियों में हैं जिनमें अभी फिर दोबारा जीएसपी प्लस वगैरह हमको मिला, और हम तलाश कर रहे हैं। यूरोपियन यूनियन की बात कर रहा हूँ मैं खुसूसन। अभी आपने असेसमेंट भी देखा कि जीएसपी में हमें 750 बिलियन रुपीस की जो है हमारी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो बढ़ी हैं। यूरोपियन यूनियन के लिए पाकिस्तान की बरामदात में 750 अरब रुपए इजाफा हुआ है। ये 750 मिलियन डॉलर बढ़े होंगे, ठीक है जी। अच्छा, नजर सा थोड़ा सा वो। तो मेरी अर्ज ये है कि और मंडियों की भी तलाश हो रही है। अब देखिए हालात बदले हैं और तवक्को रखनी चाहिए कि कुछ हमारी बेहतरी होगी। हमारे यहाँ इकोनॉमिक डिप्लोमेसी के हवाले से भी जो है कुछ पेशरफ्त हो रही है, और डॉक्टर मोईद यूसुफ साहब भी काम कर रहे हैं, फोकल पर्सन बनाया है। और हम सेंट्रल एशिया में भी कल परसों जा रहे हैं। कॉमर्स मिनिस्टर उज़्बेकिस्तान, वो ट्राइपार्टाइट अफगानिस्तान के साथ, ताकि राहदारियां जो हैं सेंट्रल एशियन मार्केट्स के लिए खोली जाएं। तो हम इसमें बहुत काम कर रहे हैं। हम बॉर्डर मार्केट्स भी खोलना चाहते हैं ताकि जो हमारे अतराफ के अंदर खुसूसन अफगानिस्तान और ईरान की बॉर्डर मार्केट्स जो हैं, क्योंकि वहाँ पे लोग रह रहे हैं और उनकी मईशत अच्छा, वैसे जो इंटरनेशनल ट्रेड हम देखते हैं वो रीजन में होते हैं, ब्लॉक्स में होते हैं। मसलन यूरोपियन यूनियन बताते खुद एक ट्रेडिंग ब्लॉक है, आसियान है, फिर वो एशिया पैसिफिक वाले अपने, नेफ्टा वाले अपने लगे रहते हैं। सार्क क्यों नहीं चल सका? हम सेंट्रल एशिया तो जाते हैं, छोटी पॉपुलेशन है, सार्क तो बड़ा एक ग्रुपिंग है। देखिए, बदकिस्मती से जो भारत का रवैया है इस खत्ते के अंदर, और उसकी जो ये ख्वाहिश है कि वो हेजेमोनिक पावर हो इस सारी चीज़ की, वो सबसे बड़ी रुकावट है। हमने यानी कि सार्क के अंदर बहुत काम किया है, लेकिन बिलाखिर बात आपकी रुक जाती है जाकर एक हद से आगे। और आखिरी मर्तबा यहाँ पर होनी थी सार्क समिट, और वो मुलतवी कर दी गई। और फिर मौजूदा हुकूमत का जो रवैया है वो आपने उसका अपने तारुफी कलमात में जिक्र कर दिया है। तो उनके होते हुए तो नज़र नहीं आती कि कोई गुफ्तगू, कोई बातचीत जो है। फिर उन्होंने कश्मीर के साथ जो मामला किया है उस पर मजबूरन हमको ये कदम उठाना पड़ा कि जो भी कुछ छोटी मोटी तिजारत थी वो भी नापैद हो गई है। पाकिस्तान तैयार है इस पर गुफ्तगू करने के लिए। आज मुझे यकीन है कि यूएन के सेक्रेटरी जनरल का जो बयान आया है वो उसको खुशामदीद कहा गया, और हम उम्मीद करते हैं कि क्या पता इस वजह से जो है ये लोग। अब देखें, आप किस बयान की बात कर रहे हैं सर? आज यूएन सेक्रेटरी जनरल ने एक बयान दिया है इसी हवाले से कि पाकिस्तान और भारत जो है वो मुज़ाकरात
کا آغاز جی کریں۔ وہ جو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان کوئی جنگ، امکانی جنگ بڑی ڈیساسٹرس ہوگی اس ریجن کے لیے، ٹھیک ہے جی، جی ہاں، اور مطلب یعنی اس کی تو تشریح کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ایسے ہی ٹھیک ہے جناب۔ تو اور بھارت اس سے کچھ حاصل نہیں کر سکے گا، مطلب دیکھیں یہ معلوم ہے ان کو کہ وہ کتنی ہی ان کی خواہش ہو ہمیں ختم نہیں کر سکتے، اور ہم اس بات کے در پہ نہیں ہے خدا نخواستہ انہیں ختم کرے، ہم تو چاہتے ہیں کہ ہمیں جینے دیا جائے، آپ بھی جیئیں، ترقی چاہتے ہیں ہم، لوگوں کی خوشحالی چاہتے ہیں، مطلب یہ ریجن اس کی آبادی کا تصور کریں، ہم 3 ممالک مل کر جو ہے وہ مطلب 2 بلین کے قریب جو ہے آبادی چلی جاتی ہے۔ بیگ صاحب یہ جو فورن ٹریڈ کی ایکسپورٹس کے حوالے سے ایک مثبت بات رزاق داؤد صاحب بھی ہر ٹویٹ میں کہتے ہیں، ڈاکٹر صاحب بھی فرما رہے ہیں، یہ سسٹینیبل ہے؟ دیکھیں اس میں میرا خیال ہے دیر آر فالٹ لائنز، اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ ابھی فار دا ٹائم بینگ کرونا کے دنوں میں، پینڈیمک میں پاکستان نے بہت اچھا پرفارم کیا ہے، ڈاکٹر صاحب نے بھی فرمایا اور آپ کو بھی پتہ ہے، ہم سب کو پتہ ہے۔ لیکن ایک بات حقیقت ہے کہ یہ بیسیکلی کیسے ہوا؟ ایسے ہوا کہ جہاں پہ جی ایس پی پلس کا بھی امپیکٹ ہوگا، وہ تو پہلے بھی ہمیں حاصل تھا، لیکن میرا خیال ہے بنگلہ دیش اور انڈین بہت ساری جو ہے نا پینڈیمک کی چکر میں بہت سارے آرڈرز کینسل ہو گئے، جس وجہ سے پاکستانی ایکسپورٹس بہتر ہوں گی، یعنی ایک اپرچونٹی ملی پاکستان اس کو سسٹینیبل بنانے کے لیے میرا خیال ہے کہیں نہ کہیں ان پٹ کاسٹ جو ہے جو بہت زیادہ اب آج کل جیسے یہ پاور سیکٹر کی، گیس کی، سب کی بات ہو رہی ہے کہ جی یہ مہنگی ہونے جا رہی ہیں اور پرابلم ہو رہا ہے، تو الٹیمیٹلی یہ ڈسٹرب بھی کر سکتا ہے۔ میرا خیال ہے یہاں پہ ڈیفینیٹلی گورنمنٹ کو ضرورت ہے کنسنٹریٹ کرنے کی کہ جی ان پٹ کاسٹ کو کیسے، یعنی ایکسپورٹ لیڈ گروتھ کے لیے ضروری ہے کہ آپ ان پٹ کاسٹ کم رکھیں، اور ادروائز تو آپ کو یعنی کوئی چارہ کار ہی نہیں ہے کہ کل کو پینڈیمک ختم ہو جائے گا، ویکسینیشن پروگرامز آ گئے ہیں آل اوور دا ورلڈ، انڈیا نے پہلے شروع کر دیا ہے، بنگلہ دیش نے شروع کر دیا ہے، وی ہیو ٹو اسٹارٹ، وی آر اسٹارٹنگ، لیکن بات یہ ہے کہ جب تک یہ ان پٹ کاسٹ کم نہیں ہوگی اور اس وقت تک ہماری کمپیٹیٹو نہیں رہیں گی جو ایکسپورٹس ہے، اس لیے وہاں پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، دیٹ از اے پوائنٹ آف کنسرن بیسیکلی۔ ویری ویلڈ پوائنٹ بیگ صاحب، بہت شکریہ۔ حسن بیگ صاحب آپ تشریف لے آئے، ڈاکٹر وقار مسعود خان صاحب بہت شکریہ آپ تشریف لے آئے۔ ناظرین، پینڈیمک کی بات ہو رہی ہے تو جہاں معیشت کے حوالے سے، ایکسپورٹس کے حوالے سے بات ہم کر رہے ہیں، اچھی بات یہ ہے کہ چین جا رہا ہے کل ہمارا ایک طیارہ پاکستان کا، وہاں سے ویکسین لائے گا، اور NCOC نے باقاعدہ انتظام کر لیے ہیں کہ اس ویکسین کو دوسرے صوبوں میں بھی بھیجا جائے گا، سندھ میں، بلوچستان پہ خاص طور پر، اور وہ بھی جہاز کے ذریعے بھیجا جائے گا۔ خدا کرے کہ یہ کورونا اٹ سیلف ختم ہو، اور جہاں جہاں کہیں نہ کہیں اگر ضرورت پڑتی ہے تو ویکسین بھی پاکستان میں دستیاب ہو۔ اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔